खबर सबसे पहले। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं हिरा जावेद और मैं हूं मोहम्मद एहसानुल्लाह। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि 31 जनवरी तक इमरान खान इस्तीफा ना दिया तो लॉन्ग मार्च होगा। कारकुनान कठपुतली वजीर आजम को कुर्सी से घसीटने के लिए तैयारी करें। जो अवाम की ताकत से टकराता है वो फाश फाश हो जाता है। अगर उनको मजीद वक्त दिया गया तो ये मुल्क का बेड़ा गर्क कर देंगे। अब अवाम मजीद इस सिलेक्टेड को बर्दाश्त नहीं कर सकते। बिलावल भुट्टो का गड़े खुदा बख्श में जलसे से खिताब, कहते हैं हमने हर जाबिर और जालिम का मुकाबला किया, कठपुतली से भी निमट लेंगे। इमरान खान अवाम का नुमाइंदा है, ना ही मुंतखब वजीर आजम है। गासिब है, जालिम है और करप्ट हुक्मरानों को गरीब लोग नजर नहीं आ रहे। कठपुतली को अवाम की चीखें सुनाई नहीं दे रही। अवाम को रोटी नहीं दे सकता और कह रहे हैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। सारे जियालों के सबसे तकलीफ दे दिन हो 27 दिसंबर हो, हमने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपने बुनियादों से पीडीएम के साथ हमने अपने ताल्लुकात समेट दिया है। हम एक हो गए हैं, हम एक पेज पे भी है, एक स्टेज पे भी है और इंशाअल्लाह ताला आपकी मदद से, आपकी ताकत से हम इन कठपुतलियों को भगाएंगे, जरूर भगाएंगे। मैं भुट्टो शहीद और बीबी शहीद के जियालों को, आप सबको सलाम पेश करता हूँ। हम आपकी मोहब्बतों, हम आपके मोहब्बतों के कर्जदार हैं। आपने आप सब शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के वारिस हैं। अगर 31 जनवरी तक इमरान ने इस्तीफा नहीं दिया तो मार्च होगा। अगर 31 जनवरी तक इमरान ने इस्तीफा नहीं दिया तो मार्च होगा, लॉन्ग मार्च होगा। हम इस्लामाबाद का रुख करेंगे, भरपूर तहरीक चलाएंगे। शहीद बीबी के जियालों, भुट्टो शहीद के जाने वालों, क्या आप लॉन्ग मार्च के लिए तैयार हो? क्या आप लड़ने के लिए तैयार हो? क्या आप इनके लाठियां खाने के लिए तैयार हो? फिर आंसू गैस का मुकाबला करने के लिए तैयार हो? इनके चीले भरने के लिए तैयार हो? इस्लामाबाद पहुंच के उस कठपुतली को उस वजीर आजम के कुर्सी से घसीटने के लिए आप तैयार हो? जमहूरियत बहाल करने के लिए तैयार हो? दूसरी जानिब मरियम नवाज कहती हैं ताबेदार खान, ये जंग आप हार चुके हैं। आपने हमें बच्चे कहा लेकिन उन बच्चों ने आपकी नींदें हराम की हैं। पीडीएम में फूट डालने का आप ख्वाब कभी पूरा नहीं होगा। आपकी एनआरओ देने की हैसियत ही नहीं। नाकाम शख्स पीडीएम से एनआरओ मांग रहा है। मरियम नवाज शरीफ का घड़ी खुदा बख्श में जलसे से खिताब, कहा हुकूमत के घर जाने तक गरीब के चूल्हे नहीं जल सकते। महंगाई की वजह से लोग खुद खुशियां कर रहे हैं। इमरान खान ढिठाई से कह रहे हैं मुझे काम करना नहीं आता। 2.5 साल के बाद जबकि वो 3 साल पूरे करने जा रहा है, आज वो बड़ी ढिठाई से टीवी पर आकर कहता है कि मुझे काम करना नहीं आता। वो खुद अपने मुंह से ये एतराफ कर रहा है कि मैं नाअहल भी हूं और नालायक भी हूं, और ये भी कह रहा है कि तैयारी के बगैर हुकूमतों में नहीं आना चाहिए। और जब उसकी नालायकी और नाअहली की वजह से जो महंगाई हो रही है और उस महंगाई की वजह से लोग खुदकुशियां कर रहे हैं, तो वो कमाल ढिठाई से खड़ा होके कहता है खुदकुशियां हो रही हैं तो मैं क्या कर सकता हूं, मेरे पास कोई जादू का बटन नहीं है। पहले कहता था एनआरओ नहीं दूंगा, उससे कोई भी बात करो तो कहता था एनआरओ नहीं दूंगा।
कहता है कि अगर किसी ने एनआरओ दिया तो मुल्क से गद्दारी करेगा। मैं ये कहना चाहती हूं कि तुम्हें अपनी औकात समझ आ गई है। तुम जानते हो कि तुम्हारी औकात और हैसियत अब एक एनआरओ देने वाले की भी नहीं रही। इस महंगाई को घर भेजने के लिए इमरान खान को घर भेजना बहुत जरूरी है, ये सुन लो। जब तक ये नालायक हुकूमत घर नहीं जाएगी, यकीन मानो लाड़काना वालों, आपके घरों के चूल्हे नहीं जल सकते। इसलिए पीडीएम का साथ दो और इस नालायक और नाअहल इमरान खान को घर। आगे बढ़ेंगे, आपको बताएं कि आवाम फिक्र ना करे, उनके पास थोड़ा वक्त है, ये अपने वजन से खुद गिरेंगे। मुल्क चलाने वाली सोच उनके पास नहीं, ये क्रिकेट टीम चलाने वाले हैं, मुल्क चलाने वाले लोग नहीं। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी का गढ़ी खुदा बख्श में वीडियो लिंक के जरिए जलसे से खिताब, कहा दोबारा इलेक्शन कराएं, मालूम हो जाएगा कौन इलेक्शन जीतता है। न्याजी को हम निकाल सकते हैं, लेकिन हमें सोच बदलने की जरूरत है। जमहूरियत में रहते हुए हर चीज का हिसाब लेंगे। और सारे दोस्तों को अपने साथ मिला के, जो कि हमारे मुखालिफ थे, उनको भी अपने साथ मिला के हमने कॉन्स्टिट्यूशन को दोबारा मुकम्मल किया। और आज जहां हम छोड़ के आए थे 26 बिलियन 27 बिलियन की एक्सपोर्ट पे, आज पाकिस्तान उससे नीचे आ गया है। हालांकि हमारे जमाने में 80 रुपए का डॉलर था और आज 180 रुपए का डॉलर है। उसके बावजूद इनसे मुल्क नहीं चलता। मैं आप दोस्तों से कहना चाहता हूं कि आप इतनी फिक्र न करें, इनका वक्त थोड़ा है, ये चल नहीं सकते, ये अपने जोर से खुद गिरेंगे। मैंने पहले दिन असेंबली में इनको कहा कि या मुल्क चला लो या नैब चला लो, मगर इसलिए नहीं कहा कि मुझे कोई नैब से डर है। मैंने पहले भी 14 साल जेल काटी है, मुझे जेलों से फिक्र नहीं है। मुझे फिक्र है कि ये जो इनने ब्लैक मार्केट शुरू की हुई है नैब ने, और जो बिजनेसमैनों के वारंट निकाल रहे हैं, उनके पीछे घूम रहे हैं। बहुत सारे बिजनेसमैन ऐसे थे जो हमारे मुखालिफ थे, मगर हमने किसी को, आज पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा कोई ऐसा नहीं कह सकता कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत में एक भी सियासी कैदी था। हमने एक सियासी कैदी पे नहीं रखा। गढ़ी खुदा बख्श हमारा सिर्फ शहीदों का मुकाम नहीं है, यहाँ बहुत से शहीद हमने दफन किए हैं जिनकी लाशें हम शनाख्त न कर सके। जो कि कारसाज पे हादसा हुआ, उसमें हम उन दोस्तों को शनाख्त न कर सके, वो भी यहाँ दफन है। तो हम कब्र से लेके हर जिंदगी पूरी जो है वो गरीबों के लिए जीते हैं, लोगों के लिए जीते हैं। और बीबी को सलाम इसलिए करते हैं कि उसकी जदोजहद की पूरी जिंदगी उसने जदोजहद में गुजार। वफाकी वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी ने कहा है कि वजारत उज़्मा किसी लाडले या लाडली के लिए इंटर्नशिप नहीं हो सकती। मरियम नवाज की ख्वाहिशात देखें कि वजीर आजम बनना चाहती हैं, सिर्फ इसलिए कि अब्बू ने कह दिया मैं बाहर हूं, तुम वजारत उज़्मा संभाल लो। फवाद चौधरी का कहना है कि मरियम नवाज की तकरीर मेरे अब्बू, मैं और इमरान खान बहुत ख़राब हैं से आगे नहीं बढ़ती। बिगड़ी हुई अमीरजादी की तरह उन्हें अपनी ज़बान पर कंट्रोल नहीं। जिन्होंने घर का किचन नहीं चलाया वो एटमी ताकत का वजीर आजम बनने का ख्वाब देखती हैं। दुख और हमदर्दी नाम निहाद सीनियर लीडरशिप से जो हाथ बांधे पीछे खड़े हैं। तीन बार वजीर आजम रहने वाला पर्चियों का सहारा लेता रहा। मामले खसूसी डॉक्टर शहबाज गिल का मरियम नवाज के बयान पर रद्द-ए-अमल। कहा करप्ट टोला 4 दहाइयों तक मुल्क पर मुसल्लत रहा। मिसाक़ जमहूरियत के नाम पर मिसाक़ करप्शन करने वाले आइन पर धब्बा हैं। क्या जमहूरियत सिर्फ पीपल्स पार्टी और नून लीग की मिरास थी? मरियम नवाज 8 माह खामोश रहीं क्योंकि उन्हें एनआरओ की आस थी। जमहूरियत खत्म करने वाले जमहूरियत के जाली अलमदार बन रहे हैं। मियां मफरूर और नाहल लीग का नजरिया हमेशा नजरिया करप्शन रहा।
لاڑکانہ میں نون اور پی پی کا اکٹھا ہونا کوئی بریکنگ نیوز نہیں۔ فیصل جاوید نے کہا ہے سب عمران خان سے این آر او کے متلاشی ہیں، ان سب کو اکٹھا ہونا چاہیے، یہ ایک ساتھ ہی اچھے لگتے ہیں، ایک جیسے جو ہیں، ایک جیسی طرز حکومت، ایک جیسا طریقہ واردات، ایک جیسی کرپشن، ایک جیسی منی لانڈرنگ، ایک جیسے بیرون ملک اثاثے۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات سینیٹر شبلی فراز کا کہنا ہے کہ آج ذوالفقار علی بھٹو اور بی بی شہید کی روح کو تکلیف پہنچ رہی ہوگی کہ ان کے فلسفے اور نظریات کے بدترین مخالف آج ان کے گھر پر براجمان ہیں۔ سینیٹر شبلی فراز نے کہا کہ اپوزیشن کا ایجنڈا اپنی ذات سے شروع ہو کر اپنی ذات پر ختم ہو جاتا ہے، ان کے پاس عوام کے لیے کچھ نہیں۔ شبلی فراز کا کہنا تھا کہ مریم نواز کا لاڑکانہ جانا اوپر سے لڑائی اندر سے بہن بھائی کی تاریخی حقیقت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ لاہور اور لاڑکانہ کی سڑکوں پر ایک دوسرے کو گھسیٹنے کا اعلان کرنے والے ایک دوسرے کے گھروں کے مہمان بن گئے، یہ ان کی اصلیت ہے، یہ عوام کے سامنے کچھ اور پیچھے کچھ اور ہیں۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ ملک میں جب بھی کرپشن، دو نمبری، ہارس ٹریڈنگ، ٹھانگا مانگا، چمک اور بریف کیس کا نام آئے گا تو نواز شریف کا نام آئے گا، جبکہ عمران خان عوام کا تابع دار اور چوروں لٹیروں کے لیے تھانے دار ہے۔ مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ آج شبلی فراز عمران نے مان لیا کہ تابع دار اور تھانے دار ذہنیت کے مالک عوام کی تابع ہیں۔ تابع داری آٹا چینی چوری، بے روزگاری اور مہنگائی سے نہیں ہوتی۔ انہوں نے کہا کہ آٹا چینی گیس، ایل این جی چوری اور یو ٹرن کا نام آیا تو عمران خان کا نام آئے گا۔ پی ٹی آئی کے پاس بے روزگاری، مہنگائی اور اندھیرے دینے کے سوا کچھ نہیں۔ مریم اورنگزیب کا مزید کہنا تھا کہ شبلی فراز مریم نواز کی بلاول کے بھٹو کے گھر آمد کی فکر نہ کریں، بجلی اور مہنگی ہونے والی ہے اس کی فکر کریں۔ آگے بڑھیں گے، آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی معاون خصوصی برائے اطلاعات ڈاکٹر فردوس عاشق آوان کا کہنا ہے کہ جس ٹولے نے بھٹو کے حقیقی ورثاء کو حق نہ دیا وہ سندھ کے مظلوم عوام کو کیا انصاف دیں گے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ضیاء الحق کے منہ بولے بیٹے اور اس کی باقیات کو گلے لگا کر بھٹو اور بی بی شہید کے جمہوری فلسفے کو تار تار کر دیا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ جعلی راجکماری کی گڑی خدا بخش آمد سے بھٹو اور بے نظیر کی روح تڑپ اٹھی ہوگی، قبر پر کھڑے ہو کر جعلی راجکماری نے معذرت بھی ضرور کی ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ بھٹو کے اصل وارث دربدر ہیں۔ بھٹو اور بی بی شہید کی سیاست اور وراثت پر قابض گروہ نے ان کی قربانیوں کو ذاتی مفاد پر قربان کر دیا۔ بھٹو کی وراثت اور سیاست پر ناجائز قابضین جمہوریت کے خلاف سازشیں کرنے میں مصروف عمل ہیں۔ بلٹن میں اب وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ٹی وی ٹوڈے خبر سب سے پہلے کہ دہشت گردوں نے بلوچستان میں سیکیورٹی فورسز کی چیک پوسٹ پر حملہ کر کے وطن کی حفاظت پر مامور 7 جوانوں کو شہید کر دیا ہے۔ شہداء نے جوانمردی سے دہشت گردوں کا مقابلہ کیا اور فائرنگ کے تبادلے میں شہید ہو گئے۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق دہشت گردی کا یہ واقعہ بلوچستان کے علاقے ہرنائی میں پیش آیا۔ واقعے کے بعد سیکیورٹی فورسز نے علاقے کو مکمل طور پر سیل کر دیا ہے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق ایف سی اہلکار دہشت گردوں کا حملہ روکتے ہوئے فائرنگ سے شہید ہو گئے۔ سیکیورٹی فورسز نے شدت پسندوں کی گرفتاری کے لیے تمام راستوں کو بند کر دیا ہے۔ بڑے پیمانے پر سرچ اینڈ کلیئرنس آپریشن جاری ہے۔ پاک فوج کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ ملک دشمن طاقتوں کی پشت پناہی پر دشمن طاقتیں بزدلانہ کارروائیاں کر رہی ہیں۔ آپریشن کے دوران بڑی تعداد میں اسلحہ اور گولیاں قبضے میں لے لی گئی ہیں۔
वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि बलूचिस्तान में हमला करने वाले दहशत गर्दों को भारत की पुष्टपनाही हासिल होती है। समाजी रब्ते की वेबसाइट पर ट्वीट करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान ने बलूचिस्तान में 7 फौजी जवानों की शहादत पर अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि FC चौकी पर दहशत गर्दों के हमले के नतीजे में 7 बहादुर फौजियों की शहादत सुनकर अफसोस हुआ। वज़ीर आज़म ने मजीद कहा कि हमारी कौम हमारे बहादुर फौजियों के साथ खड़ी है जो भारतीय हिमायत याफ्ता दहशत गर्दों के हमलों का डट कर मुकाबला करते हैं। मैं शहीद होने वाले बहादुर जवानों के अहले खाना से दिली ताज़ियत और दुआ करता हूं। मजीद आपको बताएं कि वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा है कि FC एहलकारों ने दुश्मन का बहादुरी से मुकाबला किया। दहशतगर्द बुज़दिलाना कार्रवाइयों से हमारे हौसले पस्त नहीं कर सकते। दहशतगर्दों को मंतकी अंजाम तक पहुंचा कर रहेंगे। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने अपने बयान में कहा, पाकिस्तान को अंदर से कमज़ोर करने की साजिशें की जा रही हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस अंदरून और बैरूनी साजिशों को नाकाम बनाएगी। उनका कहना था कि पाकिस्तान अफगानिस्तान में बहुत कलीदी किरदार अदा कर रहा है। दुश्मन इस इलाके में परेशानी पैदा करना चाहते हैं जिसमें हम उन्हें नाकाम कर रहे हैं। उन्होंने बलूचिस्तान के इलाके हरनाई में FC की चेक पोस्ट पर दहशतगर्द कार्रवाई की शदीद मजम्मत करते हुए कहा कि दहशतगर्दों को उनके मंतकी अंजाम तक पहुंचाएंगे। FC के शहीद जवानों का खून रायगा नहीं जाएगा। जल्द मुल्क में दहशतगर्दों का खात्मा होगा। अमीर जमात इस्लामी सेंटर सिराजुल हक ने वजीर आज़म इमरान खान को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि नालायक तालिबे इल्म नकल के बावजूद फेल हो रहा है। लक्की मरवत के सराय नौरंगी किला ग्राउंड में जलसे आम से खिताब करते हुए मेरे जमात इस्लामी सेनेटर सिराजुल हक का कहना था कि जमात इस्लामी ज़ात पात और मौरूसियत पर यकीन नहीं रखती। हम इस्लामी निज़ाम के नफाज के लिए कोशा हैं। उनका कहना था कि जमात इस्लामी और PDM की सियासत में फ़र्क है। PDM और PTI अंग्रेज़ साम्राज्य के एजेंडे पर अमल पैरा हैं। एक तरफ बिलावल और दूसरी तरफ मरियम नवाज हों तो इस्लाम ऐसे लागू नहीं किया जा सकता। PDM में शामिल ना होने की सबसे बड़ी वजह उनका आवाम को धोखे में रखना है। उन्होंने कहा कि यहाँ कातिलों को सजा नहीं तहफ़्फ़ुज़ मिलता है। कराची में पुलिस ने 400 लोगों को मारा। गैरत और हिम्मत वाले नकीबुल्लाह को भी मारा गया। आज तक नकीबुल्लाह के कातिलों को गिरफ्तार नहीं किया गया। ये निज़ाम कातिलों, जालिमों, शुगर माफिया, लैंड माफिया और आटा चोरों के लिए है। यहाँ इन जालिमों को कोई सजा नहीं दे सकता। हम इस्लामी निज़ाम चाहते हैं जहाँ कानून सबके लिए यकसां हो। वज़ीर आज़म इमरान खान के नुमाइंदा खुसूसी बराए बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी हाफिज ताहिर महमूद अशरफी का कहना है कि जमहूरियत की बात करने वाले अपनी पार्टी में जमहूरी रवैये परवान चढ़ाएं। मफाद परस्ती की सियासत करने वालों का कौम को खूब इल्म है। अलामा ताहिर अशरफी का कहना था कि मौलाना फजलुर रहमान को नजरियाती इख्तलाफ था तो मौलाना शेरानी को इस्लामी नजरियाती कौंसिल का चेयरमैन क्यों बनवाया। उनका कहना था कि फजलुर रहमान का मौलाना शेरानी से शख्सी तसादुम है। मौलाना गुलाम गौस हाजरी से लेकर अब तक के अकाबरीन से मौलाना का सरूख सबके सामने है। मौलाना ताहिर अशरफी का कहना था कि ग्रुप बंदी, अकाबरीन की तौहीन और शख्सियत परस्ती को किसने परवान चढ़ाया। जमहूरियत का नाम लेने वालों को अपने साथियों का इख्तिलाफ राय बर्दाश्त नहीं। कोरोना ने मजीद 58 अफराद की जानें ले ली। 24 घंटे के दौरान 1853 नए मरीज सामने आ गए। एक्टिव केसेस की तादाद 39,329 हो चुकी है। कोरोना का दूसरा स्पेल ज्यादा खतरनाक। मुल्क भर में 24 घंटे के दौरान कोरोना से मजीद 58 अमवात हुई, जिसके बाद कोरोना से जाँ बहक अफराद की तादाद 9,874 हो गई। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मजीद 1,853 केसेस रिपोर्ट हुए, जिसके बाद मरीजों की तादाद 4,71,335 तक जा पहुंची है। NCOC के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 24 घंटे के दौरान 33,270 कोरोना टेस्ट किए गए। मुल्क में कोरोना के एक्टिव केसेस की तादाद 39,329 है, जिनमें से 2,282 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। कोरोना से मुतासिर 4,22,132 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं।
خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. آپ کو بتائیں کہ لاہور پریس کلب کا الیکشن جاری ہے. 3 گروپ میدان میں. صدر کے امیدوار ارشد انصاری، عبد المجید ساجد اور بابر ڈوگر کا کہنا تھا کہ ہم پریس کلب کو ایک فیملی کلب بنانا چاہتے ہیں. انشورنس بحال کروائیں گے. بی بلاک اور ایف بلاک کے مسائل حل کیے جائیں گے اور فیز 2 کو منظر عام پر لائیں گے. جبکہ سینئر صحافی امین حفیظ کا کہنا تھا کہ ہم پریس کلب کے الیکشن کو خوب انجوائے کر رہے ہیں اور یہ ایک فیملی الیکشن ہے. سیاستدانوں کو بھی صحافیوں کے الیکشن سے سبق سیکھنا چاہیے. ہمارا پلان ہم نے تو بڑا چھوٹا سا منشور دیا ہے اور یہ جو جرنلسٹ پینل ہے، جرنلسٹ گروپ، یہ چھتوں کا محافظ ہے. جرنلسٹ پینل نے پہلے بھی 2003 میں کالونی بنائی، پھر 2000 ہم نے اب 15 میں زمین لی، اب 2020 میں آگے بلاک افتتاح ہوا جہاں 300 ہمارے معزز ممبران رہائشی ہوں گے. اور انشاءاللہ اب ہم نے 20 اکتوبر کو سی ایم پنجاب نے فیز 2 کی بھی اپروول دے دی ہے، منظوری ہو چکی ہے. انشاءاللہ کامیاب ہو کے سب سے پہلے فیز 2 پہ اس کی افتتاح کرائیں گے. اس کے بعد ہماری انشورنس کا معاملہ ہے، انشاءاللہ اس کو انٹیکٹ کرائیں گے. اور اس کے بعد جو ہے وہ ہیلتھ کارڈ کا معاملہ ہے، وہ انشاءاللہ آپ کے گھروں میں پہنچے گا. تو یہ جنرلی جو پینل ہے یہ ویلفیئر کا پینل ہے، یہ لوگوں کی ویلفیئر کرتا ہے. سب سے پہلے تو جو کلب میں اس وقت ہمیں جو فیسلٹیز اویلیبل ہیں ان کو بہت بہتر کرنے کی ضرورت ہے. مزید اس میں ایڈ آن کرنے کی ضرورت ہے. اس میں جو سروسز ہیں ان کو امپروو کیا جائے. جو کلب کی جو اس وقت حالت ہے اس کو مزید امپروو کیا جائے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ہیلتھ ایک بڑا ایشو ہے، ہر شخص کا ایشو ہے. تو ہم میری یہ کوشش ہوگی کہ جو ہیلتھ کے ایشوز ہیں ان کو سٹریم لائن کیا جائے تاکہ کسی بھی دوست کو، کسی بھی ساتھی کو، اس کے فیملی ممبر کو اگر کہیں پہ بھی کوئی صحت کی سہولت چاہیے تو اس میں میں جو ہے وہ میکسیمم کنٹریبیوٹ کر سکوں. اب کے جو حالات ہیں وہ آپ ابھی بھی جا کے دیکھ سکتے ہیں. اتنے دگرگوں ہیں کہ یہ کہا جاتا تھا کہ کلب کے ہم نئی بلڈنگ بنا دیں گے، تزئین و آرائش کر دیں گے، اسی طرح کا جو وہاں گھسنے کو دل نہیں کرتا ہے. کلب کا یہ حالت ماحول بہتر بنانا، لیکن یہ در و دیوار رنگنے سے فلاح و بہبود کا کوئی تعلق نہیں ہوتا. البتہ اس کو بہتر بنانا، ماحول کو، اس کا حصہ ضرور ہے. اس کو فیملی کلب بنانا ہے. ہم جب 2 سال پہلے مسلسل 3 سال رہے، 2016، 17 اور 18 میں ہم نے یہاں فیملیز کو ساتھ ڈنر دیے، یہاں سینئرز کو بلایا، ان کے ساتھ ینگسٹر کی میٹنگز، ملاقاتیں، محفلیں کرائیں، مسلسل ایک سیریز کے ساتھ ایک ماحول بنایا کہ یہ سینئر اور جونیئر سب کا، اور ان سے سینئر سے وہ سیکھیں تو ماحول بہتر ہوا. لیکن 2 سال میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ سینئرز یہاں نہیں آئے. دیکھیں میں 1 سال سیکریٹری رہا ہوں. بینگ سیکریٹری میں جو دیکھا ہے یہاں پہ پلاٹوں کی بندر بانٹ ہو رہی ہے، پلاٹوں کو لوٹا جا رہا ہے، فنڈز کو کھایا جا رہا ہے. تو میں اس مشن کے ساتھ ایک تیسرا گروپ بنا کے ایک نیا آپشن لے کے آیا ہوں کہ یہ کلب کو صفائی کرنی ہے. یہ جو لوگوں کے پلاٹ کھائے جا رہے ہیں، جو کلب کا بیڑا گرک کر دیا ہے، یہ لگتا ہے کہ یہ ایک جرنلسٹ کا کلب ہے، یہ تو ایسے لگتا ہے کسی مافیا کا کلب ہے. میں کہتا ہوں جی کیا کہما کہمی ہے، اتنی زیادہ قدر و منزلت ہو رہی ہے. ہر کوئی سبچہ لا کے دے رہا ہے، کوئی بریانی لا کے دے رہا ہے، کوئی مونگ پھلی ہے دیکھیں میں کھا رہا ہوں. کیا بات ہے. میں کہتا ہوں یہ جو دوستانہ ماحول میں، پیار محبت میں، دوستی اور محبت میں، مونگ پھلی بھی نکال کے بھی دے رہے ہیں. اتنا پیار، اتنی محبت یہاں مل رہی ہے اور اتنی زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ صحافی جو ہے مل جل کے الیکشن لڑتے ہیں. یہ مثال ہے تمام سیاستدانوں کے لیے کہ انتخابات ہوں تو پریس کلب کی طرح ہونا چاہیے کہ جہاں لوگ محبت سے، پیار سے حصہ لیں اور جو جیتے سارے اس کو مبارکباد دیں. اور ابھی آپ کو افسوسناک خبر دیں کہ ڈیرہ غازی خان سے جہاں تیز رفتاری نے مزید 5 جانیں نگلنی ہیں. فورٹ مینرو میں ویگن کھائی میں گر گئی، 7 افراد جاں بحق، 3 زخمی ہو گئے. فورٹ مینرو پولیس کے مطابق ویگن رکنی سے ڈیرہ غازی خان جاتے ہوئے حادثے کا شکار ہوئی. امدادی ٹیموں میں لاشوں اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. افسوسناک خبر ہے، آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں ڈیرہ غازی خان سے جہاں تیز رفتاری نے مزید 5 جانیں نگل لی. فورٹ منرو میں ویگن کھائی میں جا گری، 7 افراد جاں بحق، 3 زخمی ہو گئے ہیں. وفاقی دارالحکومت میں کوسٹر اور وین آپس میں ٹکرا گئے جس کے نتیجے میں 4 افراد جاں بحق اور 25 زخمی ہو گئے. اسلام آباد میں سری نگر ہائی وے پر تیز رفتار کوسٹر اور سوزوکی پک اپ آپس میں ٹکرا گئیں.
ریسکیو اہلکاروں نے لاشوں اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا۔ پولیس کے مطابق حادثہ تیز رفتاری کی وجہ سے پیش آیا۔ ادھر سندھ کے وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ کا کہنا ہے کہ متحدہ قومی موومنٹ والے احتجاج کرنا چاہتے ہیں تو پہلے استعفیٰ دیں۔ صوبائی وزیر سندھ ناصر حسین شاہ کا کہنا تھا کہ اگر ایم کیو ایم مردم شماری کے لیے اسلام آباد میں احتجاج کرے گی تو ہم بھی ساتھ ان کا دیں گے۔ ناصر حسین شاہ کا کہنا تھا کہ سینٹ اور بلدیاتی الیکشن کی تیاری کر رہے ہیں، استعفے دے دیے تو معاملات دھرے کے دھرے رہ جائیں گے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ایم کیو ایم والے احتجاج کرنا چاہتے ہیں تو پہلے استعفیٰ دیں، ہم سب ساتھ ہیں اور نااہل حکومت کو گھر بھیج کر دم لیں گے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ افغانستان میں دیر پا امن و استحکام کے لیے اپنے عزم کا اعادہ کرتے ہیں اور افغان امن عمل کی تنازع کے سیاسی حل کی طرف پیش رفت جاری ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق پاکستان کی کوششوں کو افغان معاشرے اور بین الاقوامی برادری نے سراہا اور تسلیم کیا ہے۔ بعض افغان سرکاری اور غیر سرکاری حلقوں کی طرف سے منفی بیانات پر ہمیں تشویش ہے۔ دو طرفہ سیکیورٹی انٹیلیجنس امور متعلقہ دو طرفہ فورموں پر حل ہونے چاہیے۔ مناسب ادارہ جاتی فورم ورکنگ گروپس کے ذریعے موجود ہیں۔ دونوں ممالک کے درمیان حالیہ دنوں میں ٹرانزٹ ٹریڈ سمیت اہم دو طرفہ معاملات میں پیش رفت ہوئی ہے۔ ترجیحی تجارتی معاہدے پر بات چیت آگے بڑھی ہے۔ دونوں ممالک کو اندرونی اور علاقائی گھمراہ کن عناصر سے محتاط رہنا ہوگا۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ پاکستان نے افغان امن عمل کے لیے سنجیدہ کوششیں کی ہیں۔ وزیر اعظم کے دورہ کابل میں بھی سیکیورٹی اور امن عمل کے حوالے سے رابطوں کو مضبوط بنانے پر اتفاق ہوا تھا، تاہم کھلے عام الزامات کا سلسلہ افغان امن عمل اور دو طرفہ تعاون میں اضافے کی کوششوں کو نقصان پہنچائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے پرائس کنٹرول کمیٹی کو منافع خوروں پر کڑی نظر رکھنے کی ہدایت کر دی۔ سردار عثمان بزدار کہتے ہیں کہ اشیاء ضروریہ کے نرخوں میں ناجائز اضافہ کسی صورت برداشت نہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے کمشنرز اور ڈپٹی کمشنرز کو بھی کارروائی کر کے رپورٹ وزیر اعلیٰ آفس بھجوانے کا حکم دے دیا۔ ان کا کہنا ہے کہ صوبے میں اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں استحکام کے لیے انتظامی اقدامات تسلسل کے ساتھ جاری رکھے جائیں۔ عوام کو اشیاء ضروریہ کی مقررہ قیمتوں پر دستیابی ہر صورت یقینی بنائی جائے۔ مزید کہا کہ منافع خوروں پر کڑی نظر رکھتے ہوئے قانون کی خلاف ورزی پر سخت کریک ڈاؤن کیا جائے۔